बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सीदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सीदी या हबीबल्लाह। अज़ीज़ तलबा इकराम, जामिया निज़ाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऑनलाइन क्लासेस से एक बार फिर हाज़िर हैं। हम नाहमीर पढ़े थे और नाहमीर के अंदर हम पढ़े थे कि कौन से कलिमात मबनी होते हैं। तो उसमें हमने हरूफ अफ़आल के बारे में पढ़ा और फिर हमने इस्म के बारे में पढ़ा कि इस्म में से कौन से मुरब होते हैं, कौन से मबनी होते हैं। तो हमने पढ़ा इस्म गैर मुतमक्किन जो होता है वो सारा मबनी होता है, और इस्म गैर मुतमक्किन जो होता है वो मबनीउल असल के मुशाबे होता है, उसको हम इस्म गैर मुतमक्किन कहते हैं। अब वो कौन कौन से अस्मा हैं जो मबनीउल असल के मुशाबे होते हैं, यानी उनको हम इस्म गैर मुतमक्किन कहते हैं। तो वो कुल 8 हैं, यानी उनकी 8 किस्में हैं। इस्म गैर मुतमक्किन जो है उसकी हमारे पास कुल 8 किस्में हैं। उनमें से जो सबसे पहली किस्म है जिसको आज हम पढ़ने जा रहे हैं वो हैं ज़मीरें। पहली किस्म ज़मीरें हैं। ज़मीरें की वहद जो है वो ज़मीर है, यानी बहुत सारों को हम ज़मीरें, और एक है ज़मीर। ज़मीर क्या होती है? मैं अगर इसको पहले उर्दू में समझाऊं तो आसान लफ्ज़ों में ये होगा, मैं आपसे कहता हूं कि ज़ैद आया और वो चला गया, उसने ये बातें मुझसे की। अब देखें, मैंने पहली बार कहा ज़ैद आया, फिर मैंने कहा और वो चला गया, यानी अभी मेरे वो सामने नहीं है, तो मैंने कहा वो चला गया उर्दू में, और उसने ये बात कही, उसने। अब देखें, मैंने 3 बार उसका ज़िक्र किया है इस पूरे जुमले के अंदर। पहली बार मैंने उसका नाम लिया, दोबारा मैंने उसका नाम नहीं लिया, बल्कि मैंने उसकी जगह वो लगाया या उस लगाया। तो अब ये जो उर्दू में वो और उस है ना, यही ज़मीर है, यानी एक मुबहम लफ्ज़ जो होता है, यानी जिसके अंदर इबहाम होता है, वो किसी भी ज़ात के लिए आप इस्तेमाल करते हैं, उसी को हम ज़मीर कहते हैं। अब वो ज़ात गैब भी हो सकती है, हाजिर भी हो सकती है, और आप यानी बोलने वाली ज़ात खुद भी हो सकती है। मसलन मैं आपसे बात कर रहा हूँ, तो मैंने अब ये नहीं कहा कि जुनैद आपसे बात कर रहा है, मैंने कहा मैं आपसे बात कर रहा हूँ, मैं ये कह रहा हूँ। तो ये जो लफ्ज़ मैंने बोला है ये मुतकल्लिम, यानी मैंने अपने लिए यूज़ किया है। तो हम, अगर मेरे साथ कोई और भी खड़ा होता, 2 होते, 3 होते, 4 होते, तो मैं कहता हम आपसे ये कह रहे हैं। तो हम ये हो गया, ये भी ज़मीर का लफ्ज़ हो गया बहुत सारों के लिए, यानी जो बोलने वाले हैं। और आप का लफ्ज़ जो मैंने बोला, इसको हम उर्दू में तू भी कह देते हैं, एक के लिए हो तुझ भी कह देते हैं, और अदब के लिए आप कह देते हैं, और बहुत सारे हों तो तुम कह देते हैं। तो इस तरीके से ये जो तू, तुम, तुझ, आप, मैं, हम, वो, उस, ठीक है जी, उन्हों, ये जमा है, उन्हों, यानी बहुत सारे हों। उन्होंने खाना खाया, तो वो मतलब है कि उन्हों, वो, ये सारी क्या हैं, उर्दू में ज़मीरें हैं। तो इसी तरीके से इन्हीं लफ्ज़ों के एतबार से अरबी में भी ज़मीरें होती हैं। अरबी में ज़मीर का क्या मतलब, ये भी इस्म होता है, यानी ज़मीर क्या होती है, इस्म होती है। ज़मीर वो इस्म होता है जिसको गैब, मुखातब या मुतकल्लिम के लिए बनाया गया हो, लेकिन वो ज़ात शर्त ये होती है कि ज़मीर आप तब इस्तेमाल कर सकते हैं जब पहले उसका ज़िक्र हो चुका हो, यानी ताकि अगले को समझने के अंदर मुश्किल और दिक्कत पेश ना आए। मसलन मैंने जिस तरह ज़ैद का जिक्र किया था, तो मैंने कहा था ज़ैद आया और वो चला गया और उसने ये बात कही। तो अब देखिए, मैंने वो उस तब कहा जब मैंने पीछे ज़ैद की बात कही, या मैं आपके सामने खड़ा हूँ तो मैं कहता हूँ मैं ये कह रहा हूँ। तो अब ये बात समझनी कोई मुश्किल नहीं है, क्योंकि मैं खुद अपने आप को खिताब कर रहा हूँ, मैं अपनी बात कर रहा हूँ, राइटर या किताब लिख रहा हूँ, तो उसमें मैंने लिखा कि मैं ये कहता हूँ। तो अब क्योंकि उस किताब का मुसन्निफ मैं हूँ, उसके ऊपर मेरा नाम आ चुका है, पढ़ने वाले को मालूम है कि ये किसकी बात हो रही है, तो यानी एक बार कम अज़ कम अगले को पहचान करानी ज़रूरी होती है। तो फिर उसकी तरफ जो ज़मीर, जो इस्म ज़िक्र किया जाता है मुबहम, यानी जिसके अंदर इबहाम होता है, वाज़े नहीं होता, उसको हम क्या कहते हैं, ज़मीर कहते हैं। अब जो अरबी के अंदर उसके लिए ज़मीरें कौन कौन सी हैं, क्या क्या होती हैं, जिस तरह मैंने उर्दू में अभी गिनवाई आपको, वो,
انہوں، ٹھیک ہے جی، اس طریقے سے میں نے آپ کو کہا میں، ہم، تم، تو، آپ، یہ ساری، تو اس طرح عربی میں بھی اس کے لیے کچھ لفظ ہیں. لیکن ضمیروں کے الفاظ سمجھنے سے پہلے آپ ایک چیز کو سمجھ لیں تاکہ آپ کو یہ بات سمجھ آ جائے آسانی سے. دیکھیں میں نے آپ کو یہ ایک بات بتائی تھی کہ پیچھے کوئی بھی عربی کا کلمہ ہو، کوئی بھی عربی کا کلمہ ہو، ورڈ ہو، تو وہ 3 حالتوں میں ہوتا ہے، اس کی 3 کنڈیشن ہوتی ہیں، 3 حالتیں ہوتی ہیں، یعنی رفیع، نسبی اور جری. یہ میں نے آپ کو بتایا تھا، رفیع، نسبی، جری، 3 حالتیں ہوتی ہیں، یعنی فاعلی، مفعولی، اضافی. یعنی وہ رفع مانگ رہا ہوگا، نصب مانگ رہا ہوگا یا جر مانگ رہا ہوگا. اور یہاں میں نے آپ کو بتایا تھا اگر فاعل بن رہا ہو، مبتدا خبر بن رہا ہو تو سمجھو وہ کیا مانگ رہا ہے؟ رفع مانگ رہا ہے. کوئی کلمہ مفعول بن رہا ہو تو سمجھو وہ نصب مانگ رہا ہے. اور مضاف الیہ یا حروف میں نے بتائے تھے ان کے بعد آ جائے تو سمجھ جاؤ وہ کیا مانگ رہا ہے؟ جر مانگ رہا ہے. تو جو جر مانگے وہ حالت جری میں ہے، جو نصب مانگے وہ نسبی میں ہے، جو پیش مانگے وہ رفیع میں ہے. یہ بات میں آپ کو پیچھے سمجھا چکا ہوں. اگر وہ آپ اسباق اپنے ذہن میں رکھیں تو اگلی یہ میری بات سمجھنی آپ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہوگی. دوسری ایک چیز میں نے آپ کو بتائی تھی، عامل اور معمول. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ عامل ہوتا ہے یعنی جس کی وجہ سے اعراب تبدیل ہوتا ہے، اور جس کا تبدیل ہوتا ہے اس کو آپ معمول کہتے ہیں، اس کو آپ معمول کہتے ہیں. اب جو معمول ہوتا ہے اس کی رفیع، نسبی، جری حالتیں ہوتی ہیں. لازمی بات ہے رفیع حالت، نسبی حالت، جری حالت آپ کس کی وجہ سے بنے گی؟ عامل کی وجہ سے بنے گی، کیونکہ عامل ہی اس میں تبدیلی کرتا ہے. عامل ہی کہتا ہے کہ رفع دو، پیش دو. جو میں نے آپ کو مثال دی تھی نا، افسر آئے گا تو افسر کہے گا کہ آج یہ آپ نے، ایک افسر آیا اس نے کہا کہ آپ نے کل سے یہ شرٹ پہن کے آنی ہے. وہ کہتا ہے کل سے یہ یونیفارم ہوگا. ایک نیا آتا ہے وہ کہتا ہے یہ یونیفارم ہوگا. تو یونیفارم اعراب ہے لیکن کہہ کون رہا ہے؟ افسر. تو عامل ہی کہتا ہے کہ رفع دو. عامل ہی بتائے گا ہمیں کہ یہاں کیا مانگنا ہے، نصب ہے یا جر ہے، یعنی جو میرے بعد والا کلمہ ہے اس کو کیا دینا ہے، یہ عامل ہی بتائے گا. عاملوں کی بحث ابھی ہم نے پڑھنی ہے، لیکن میں نے کچھ آپ کو بتا دیا تھا کہ جب معمول فاعل بن رہا ہو، یعنی اس کے پیچھے فعل ہو اور یہ اس کا فاعل بن رہا ہو تو اس وقت وہ رفیع حالت میں ہوگا. مفعول بن رہا ہو تو سمجھو نسبی میں ہوگا. مضاف الیہ یا مجرور حروف جارہ کے بعد آ جائے جو میں نے گنائے تھے، من، الی، فی، تو وہ سمجھ جاؤ کہ یہ عامل جو آ رہے ہیں من، فی، الی، یہ اس کے اوپر کیا مانگتے ہیں؟ جر مانگتے ہیں. اب جب یہ ساری چیزیں آپ کو سمجھ آ چکی ہیں تو یہ ذہن میں رکھو کہ اب ضمیر بھی تو ایک کلمہ ہے نا، تو ضمیر کی بھی تو 3 پوزیشنیں ہوں گی، رفیع، نسبی، جری. یعنی ضمیر بھی 3 طرح سے آئے گی. رفع یعنی وہ دیکھیں گے کہ کون سی حالت میں پڑی ہے، رفع مانگ رہی ہے یعنی رفع والی حالت میں پڑی ہے، نصب والی حالت میں پڑی ہے یا جر والی حالت میں پڑی ہے. اگر ضمیر جو ہے حالت رفیع میں پڑی ہو تو اس کو ہم کہتے ہیں مرفوع، اور اگر ضمیر حالت نسبی میں پڑی ہو اس کو کہتے ہیں منصوب، اور ضمیر حالت جری میں پڑی ہو تو اس کو ہم کہتے ہیں مجرور. مرفوع، منصوب، مجرور. یعنی ضمیر حالت کے اعتبار سے دیکھنی ہے کہ ضمیر کس حالت میں پڑی ہے. اگر رفع مانگ رہی ہے تو رفیع ہے، رفیع حالت میں ہے تو رفیع میں ہو تو اس کو ہم کہیں گے یہ ضمیر مرفوع ہے، یعنی رفع مانگ رہی ہے، رفیع حالت میں پڑی ہے. نصب مانگ رہی ہو تو منصوب، یعنی ضمیر مرفوع، ضمیر منصوب، ضمیر مجرور. اب دوسری بات کو ذہن میں لائیں کہ لازمی بات ہے پیچھے کوئی عامل بھی ہوگا، یعنی عامل بھی دیکھیں گے کہ اس کا کوئی عامل بھی ہے کہ نہیں ہے. اگر اس کا پیچھے عامل ہے یعنی عامل ہے تو پھر اس صورت میں دیکھنا یہ ہوگا کہ جو ضمیر یعنی جو معمول ہے وہ اپنے عامل کے ساتھ ملی ہوئی ہے یا عامل کے ساتھ ملی ہوئی نہیں ہے. اگر عامل سے ملی ہوئی ہے، یہ تینوں کی قسمیں، عامل کے ساتھ ملی ہوئی ہے تو اس کو کہتے ہیں متصل، اور اگر عامل سے ملی ہوئی نہیں ہے تو اس کو کہتے ہیں منفصل. متصل اتصال سے نکلا ہے ملنے سے، منفصل فصل سے نکلا ہے، فصل کا معنی جدا، علیحدہ کرنا. تو یعنی ضمیر اگر اپنے عامل سے ملی ہوگی، پیچھے عامل کے ساتھ ملی ہوگی، ٹچ ہوگی تو اس کو کہیں گے متصل. اگر عامل سے ملی ہوئی نہیں ہوگی اسے کہیں گے منفصل.
अब यहां हमारे पास कुल 6 किस्में निकल आएंगी। ज़मीर मरफू हो मुत्तसिल हो, ज़मीर मरफू हो मुनफसिल हो, ज़मीर मंसूब हो मुत्तसिल हो, ज़मीर मंसूब हो मुनफसिल हो, यानी हर एक की 2-2 किस्में। ज़मीर मजरूर हो मुत्तसिल हो, ज़मीर मजरूर हो मुनफसिल हो। तो ये जो छठी किस्म है ना, मजरूर मुनफसिल, ये नहीं आती। इसका वजह क्या है वो हम आगे जाके अगली किताबों में पढ़ेंगे। तो कुल हमारे पास 5 किस्में बच जाएंगी। मरफू मुत्तसिल, मरफू मुनफसिल, मंसूब मुत्तसिल, मंसूब मुनफसिल और मजरूर मुत्तसिल। अब तारीफ़ें आपके लिए कोई मुश्किल नहीं रहेंगी। कौन सी? हम कहेंगे कि जो ज़मीर हालत रफ़ी में हो, जो ज़मीर हालत रफ़ी में हो और अपने आमिल से मिली हुई हो, उसको ज़मीर मरफू मुत्तसिल कहते हैं। और जो ज़मीर हालत रफ़ी में हो लेकिन अपने आमिल के साथ कनेक्ट ना हो, जुड़ी हुई ना हो, तो उसको हम कहेंगे मरफू मुनफसिल। और अब इसी तरीके से जो ज़मीर हालत नस्बी में हो, है ज़मीर लेकिन हालतों के हिसाब से उसके नाम चेंज हो रहे हैं। हालत नस्बी हो यानी कौन सी? ऑब्जेक्टिव केस में है वो, तो उस सूरत में हम उसको कहेंगे कि ये मंसूब है। अब उसको देखेंगे कि वो अपने आमिल के साथ कनेक्ट है, जुड़ी हुई है, तो हम कहेंगे मुत्तसिल, और अगर जुड़ी हुई नहीं है तो हम कहेंगे ज़मीर मंसूब मुनफसिल। लास्ट आती है, हम कहेंगे कि अगर ज़मीर हालत जरी में है, ठीक है, और आमिल से मिली हुई है, उसको हम कहेंगे मजरूर मुत्तसिल। इसमें दूसरी सूरत नहीं होती, वो हमने निकाल दी है। अब थोड़ा सा इस बात को समझने के बाद ये चीज समझें कि जो गर्दान होती है, मैंने आपको शुरू में बताया था, उसमें कितने सीगे होते हैं? 14, यानी गैब, हाजिर, मुतकल्लिम। 6 गैब के, 6 हाजिर के, 2 मुतकल्लिम के। इस लिहाज से अब अगर आप देखें, ज़मीरे जो मरफू मुत्तसिल है उसके अंदर गैब की 6 सीगे होंगे, 6 हाजिर के होंगे, 2 मुतकल्लिम के होंगे, तो कुल 14 हो गए। तो हर गर्दान में इस तरह से 14-14 सीगे आएंगे, यानी क्योंकि 14 शक्लें बननी है हर एक के। मरफू मुत्तसिल की 14 शक्लें होंगी, मरफू मुनफसिल की 14 होंगी, मरफू मुत्तसिल की, मंसूब मुत्तसिल की 14 होंगी, मंसूब मुनफसिल की 14 होंगी, फिर मजरूर मुत्तसिल की 14 होंगी। तो इस तरह 14 5 70, यानी 14 को 5 से ज़रब दें तो कितना निकल आता है? 70 हमारे पास। तो यानी कुल ज़मीरें हमारे पास कितनी निकल आएंगी? 70 निकल के आ जाएंगी। किस एतबार से? इन हिसाब से। यानी ज़मीर तो वही है, ज़मीर तो एक ही चीज़ है, यानी या मुतकल्लिम की, या हाजिर की, या गैब की। अब फिर देखना है या वहद की, या तस्निया की, या जमा की, या मुज़क्कर की, या मुन्नस की। इस एतबार से आप अगर उनकी शक्लें बनाएं तो फिर वही 14 शक्लें बन जाएंगी, ठीक है। तो अब इस लिहाज से फिर हमने ये 14 शक्लें तो हमारे पास एक ही बार आ गई, यानी ज़मीर 14 ही सूरतों में होगी। लेकिन क्योंकि वो हर कलमे की 3 हालतें होती हैं, तो हालत के एतबार से फिर उनकी हमारे पास 3 तक किस्में आ जाती हैं। इस लिहाज से वो 14 जो हैं वो 3 किस्मों में डिवाइड हो जाती हैं। फिर हमने अपने आमिल के साथ मिलने और ना मिलने के हिसाब से फिर उनकी 2 किस्में बनाई, तो इस वजह से हमारे पास थोड़े सा उनके 5 किस्में बन के आ गई, जिनकी मैंने शक्ल आपके सामने रखी। अब जब यहाँ तक ये चीज़ आपको बुनियादी तौर पे ये नक्शा समझ आ गया है, तो अब हम अगली चीज़ की तरफ बढ़ते हैं, जिस चीज़ को आपने अच्छे तरीके से समझना है कि अब हम जो चीज़ समझेंगे वो क्या है। वो हम समझेंगे, यानी इन्हीं ज़मीरों को अब थोड़ा सा मैं और तफसील की तरफ ले जाता हूँ ताकि आपके सामने खुल के आ जाए। मसलन हमारे पास पहली किस्म थी ज़मीर मरफू मुत्तसिल, यानी ज़मीर मरफू मुत्तसिल, यानी जो हालत रफ़ी में हो और अपने आमिल के साथ मिली हुई हो। आमिल के बारे में मैं तफसील से बता चुका हूँ। ज़मीर हो, हालत रफ़ी में हो, आमिल से मिली हुई हो। मिसाल देखो ताकि आपको कोई इबहाम न रहे आपके ज़हन में। मसलन आप यही गर्दान लिखते हैं जो दाराबा की पढ़ी है, दाराबा, दाराबा, दारा बू, ये मैंने आपको बताया था अलिफ निशानी के लिए लिखते हैं। इसी तरीके से दारा बत, दारा बता और दराब, दराबना। अब ठीक है जी, यहाँ तक आ गया जमा के सीगे। अब हाजिर के लिख देता हूँ। दराब, गैब के ये थे ना 6, दरबता, दरब, तो मा, दरब, तुम, दरब
ती, दरब तो मा, दरब तो ना, दरब तू और दरब ना। किताब पर अच्छे तरीके से लिखी होंगी, मैंने थोड़ा तेज़ी से लिख दी है। जो चीज़ मैं समझाना चाहता हूँ उसको अच्छे तरीके से समझें। अब यहाँ देखें, दाराबा है फेल, दाराबा क्या है? फेल है। देखें दाराबा ये इन सब के अंदर क्या है? फेल है, काम है। मारा, मारा, किसने मारा? मारने वाला कौन है? अब यहाँ इस जो पहला सीगा है ना, इसमें होवा जो है ना, लफ्ज़ होवा, ये लफ्ज़ देखना है। होवा ये थोड़ा सा इसके अंदर छुपा पड़ा है, यानी सामने नहीं है, बिल्कुल इसके अंदर इतना मिल गया इससे कि इसके अंदर ही छुप गया। अब मारा किसने? होवा उसने। अब तर्जुमा करते हैं ना, मारा उसने, उस एक मर्द ने। तो अब देखें ये उस एक मर्द कौन है? इसी को अरबी में कहते हैं होवा। तो अब देखें ये क्या बन रहा है? फाइल बन रहा है, क्योंकि फेल के बाद फाइल ही होता है ना। मारा, भाई किसने मारा? उस एक मर्द ने। तो अब अरबी में दाराबा का मतलब है मारा, उस एक मर्द का मतलब है होवा। तो अब जो काम करने वाला होता है तो उसको हम क्या कहते हैं? फाइल। तो ये देखें फाइल है। तो यही चीज़ आपको मैं अभी बता चुका हूं कि जो फाइल बनता है वो क्या मांगता है? रफ़ा मांगता है। तो फाइल, तो अब ज़मीर यहाँ होवा ज़मीर है, ये फाइल बन रही है, रफ़ा मांग रही है। जो तो अभी मैंने बताया जो रफ़ा मांगे वो ज़मीर क्या होती है? मरफू होती है। इस लिहाज से ये हो गई मरफू, और ये आमिल से मिली हुई है, यानी इतनी मिली हुई है कि इसमें घुल मिल गई, यानी इसके अंदर ही गायब हो गई। तो इस लिहाज से ये हो गई मुत्तसिल, मरफू है, मुत्तसिल है। अब इसके बाद देखें अलिफ, ये जो दाराबा के बाद है अलिफ, ये दाराबा के आगे अलिफ लिखा होता है ना, दाराबा, और उसके बाद अलिफ होता है। तो ये अलिफ जो है ना, ये अलिफ ज़मीर है। अब देखें ये दाराबा के साथ बिल्कुल जुड़ी पड़ी है, तो मुत्तसिल हो गई। और यही मारा उन दो मर्दों ने, आप क्या कहते हैं? मारा उन दो मर्दों ने। अब ये उन दो मर्दों, किसका तर्जमा है? इसी अलिफ का तर्जमा है, इसी अलिफ का तर्जमा है। इसको अगर आप पूरा लिखें तो ये हुमा बनता है, ये लफ्ज़ हुमा बनता है। तो दाराबा, तो यानी इसके लिए शॉर्ट जो इस्तेमाल होता है मुत्तसिल होकर जब आती है, यानी आमिल के साथ मिल के जब ये आती है तो ये अलिफ सिर रह जाती है। इसी तरीके से दाराबू में हुम है, और ये असल में हुम है, लेकिन यहाँ पे क्या है? वो, यहाँ पे जो वो आ रही है दाराबू के साथ, यानी बा के साथ जो वो लगाई है, ये वो ज़मीर है, और इसी का तर्जमा है उन सब मर्दों ने। आप कहते हैं ना मारा, भाई उन सब मर्दों ने, तो ये फाइल बन रही है, यानी यहाँ अलिफ, यहाँ वो, ये ज़मीर है और यही फाइल बन रहे हैं। दाराबत में हेया है, ता नहीं है, हेया है। हेया इसके अंदर बिल्कुल इतनी घुल मिल गई है होवा की तरह कि इसके अंदर छुप गई। तो दाराबत का मैंने है, दाराबत मारा, किसने मारा? भाई उस एक औरत ने। तो हेया, हेया का मतलब बनता है उस एक औरत ने। अब दाराबता के अंदर भी अलिफ ज़मीर है, ठीक है। दरबना के अंदर नून है, दरबना के अंदर कौन है? नून ज़मीर है। और दरबता के अंदर ता ज़मीर है, ता ज़बर ता। तुमा इधर, इधर तुम, इधर ती, इधर तुमा, इधर तुन्ना, इधर तू, इधर ना, यानी इन सब के अंदर देखें तो अलिफ वाओ, अलिफ वाओ, और ये फिर अलिफ नून, और इनके अंदर होवा हिया, और इधर ता तुमा तुम, ती तुमा तुन्ना, तू ना, ये जो आ रही हैं ये सारी ज़मीरें मरफू हैं और मुत्तसिल हैं कि देखें अपने आमिल के साथ जुड़ी पड़ी हैं, यानी इनका आमिल है दाराबा, फेल। याद रखें फाइल का आमिल कौन होता है? फेल ही होता है। फाइल को रफा कौन देता है? फेल देता है। यानी जुमला फेलिया जब भी स्टार्ट होता है तो वो फेल से होता है, तो फेल पहले होगा और अरबी में फाइल उसके बाद होता है। तो फाइल को रफा किसने दिया? फेल ने दिया, तो फेल हो गया आमिल। यानी फाइल का इराब तब्दील कौन करता है? फेल करता है, फेल असर करता है, तो फेल हो गया आमिल। अब यहां पे सब जगहों पे दाराबा फेल है, तो इस लिहाज से ये हो गया आमिल। और इधर जो हुआ और अलिफ वो हेया अलिफ नून ताज़बरता ता तुमा तुम ती तुमा तुन्ना, जिनका आप तर्जमा उर्दू में कर रहे थे, उस एक मर्द उन दो मर्द उन सब मर्दों, उस एक औरत उन दो औरतों उन सब औरतों, तू एक मर्द तुम दो मर्दों तुम सब मर्दों, तू एक औरत तुम दो औरतों तुम सब औरतों, मैं एक मर्द हम दो मर्द दो औरतें सब औरतें। तो देखें यहाँ पे फाइल कौन बन रहा है, ये तर्जमे के अंदर भी आप गौर करें तो आपको समझ आ जाएगी। तो उन्हीं के लिए अरबी में ये ज़मीर, ये जो ता तुमा तुम ती तुमा तुन्ना होवा हुमा हुम हेया हुमा हुन्ना, यानी ये जो अलिफ वाव नून, ये सारी ज़मीरें हैं। तो ज़मीर
دیکھیں آپ کو تعریف جو بتائی تھی خالی تعریف نہیں بتائی، اب میں نے آپ کو ضمیریں نکال کے بھی دکھا دی ہیں، یہی ضمیریں ہیں۔ جب بھی ضمیر مرفوع متصل کہیں پر آئے گی نا اسی شکل میں آئے گی جو شکل آپ کے سامنے لکھی پڑی ہے۔ پوری عربی میں کہیں پر بھی آپ کو ضمیر مرفوع متصل پہچاننی ہو تو یہ شکل یاد کر لو۔ یہ شکل مثلا میں آپ کے سامنے ایک لفظ رکھتا ہوں، مثلا یہ لفظ دیکھیں، آپ کو کہتا ہوں کہ مثلا ایک لفظ ہے ان کنتم جنوبن، اگر تم جنبی ہو، یقین قرآن کے اندر یہ ہے کنتم، میں کہتا ہوں اب اس کے اندر ضمیر کون سی آئی ہے، تو اب تھوڑا سا غور کریں، کنتم تو ادھر دیکھیں ضربتم، تو یہ واضح آپ کو لمبی چوڑی آپ کو تقریر میں جانے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی، ابتدائی طور پہ آپ کو اسی ضمیر اگر یاد ہے تو آپ کو فوراً شکل یاد ہونی چاہیے، تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ جو تو تم ہے نا یہ تم ضمیر مرفوع ہے اور متصل ہے، مرفوع ہے اور متصل ہے۔ ایک تو اس کی تعریف ہے نا کہ آپ اس کو دیکھیں گے وہ حالت رفع میں ہے اور اپنے عامل سے ملی ہوئی ہے۔ اب حالت رفع کی پہچان آپ کو تب ہوگی جب عامل آپ کو پتہ ہوگا کہ یہ ضمیر یہاں پہ کیا بن رہی ہے، یعنی آپ کو ترکیب کا پتہ ہوگا کہ کیا چیز بن رہی ہے، اور ایک ان کی شکل ہے، یہ شکل یاد کر لیں تو بھی آپ کے لیے آسانی ہو جائے گی۔ اگر اسی طریقے سے ایک اور میں کہتا ہوں، قرآن مجید کی آیت ہے انذرتا ام لم تنذرہم، تو اب دیکھیں انذرتا کے اندر دیکھیں تا زبر تا، کون سی ضمیر ہے، کون سی ضمیر ہے، ضمیر مرفوع متصل ہے، دیکھیں نا ضربتا، تو یعنی فعل کے بعد جب پہلے فعل آئے گا، فعل کے بعد فعل کے ساتھ مل کے ان شکل میں جب ضمیر آئے گی تو سمجھو یہ ضمیر مرفوع متصل ہے۔ امید ہے آپ کو اچھے طریقے سے یہ چیز سمجھ آ گئی ہوگی۔ اس کی دوسری قسم کو ہم پڑھ لیتے ہیں، وہ ہے مرفوع منفصل۔ اب ہے یہ بھی مرفوع لیکن یہ عامل سے ملی ہوئی نہیں ہوگی، اب یہ کس شکل میں ہوگی، اب اس شکل میں ہوگی، ہوا ہما ہم، ہیا ہما ہننا، کتاب کے اوپر لکھی ہوئی ہے، میں یہاں بھی لکھ رہا ہوں، انتا انتما انتم، انتی انتما انتنا انتنا، اور آنا، اور آخری ہے نحنو۔ اب جب یہ شکل میں، جب اس شکل میں ضمیر کہیں پر پڑی ہو تو آپ سمجھو یہ مرفوع ہے اور منفصل ہے، یعنی ضمیر جب بھی مرفوع منفصل آتی ہے تو وہ اس شکل میں آتی ہے، کون سی، ہوا ہما ہم۔ اب دیکھیں میں ایک مثال دیتا ہوں، قرآن مجید کے اندر اللہ تعالیٰ نے فرمایا اسکن انتا وزوجک الجنۃ، ٹھیک ہے جی، اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو فرمایا اسکن، ٹھیک ہے، امر کا صیغہ ہے، انتا اسکن انتا۔ اب یہ انتا کو غور کریں تو انتا کون سی ضمیر ہے، آپ کو اگر یہ ضمیر یاد ہوگی تو انتا علیحدہ لکھی پڑی ہے نا، واضح طور پہ لکھی پڑی ہے، خالی تا زبر تا نہیں ہے، انتا ہے، تو انتا جب آئے تو سمجھو یہ ضمیر مرفوع منفصل ہے، اپنے عامل سے ملی ہوئی نہیں ہے، مرفوع بھی ہے اور متصل بھی نہیں ہے، تو اس لحاظ سے یہ مرفوع ہے اور منفصل ہے، یعنی عامل سے ملی ہوئی نہیں ہے حالت رفع میں لیکن اپنے عامل سے ملی ہوئی نہیں ہے۔ ایک اور مثال دیتا ہوں، مثلا آپ مجھ سے پوچھتے ہیں، سوال کرتے ہیں، آپ کہتے ہیں من انتا، آپ کیا کہتے ہیں، من انتا، آپ مجھ سے کہتے ہیں آپ کون ہیں، تو دیکھیں سوال کیا، من ہو گیا مبتدا اور انتا ہو گیا خبر۔ آپ کو بتایا تھا کہ خبر کیا ہوتی ہے، مرفوع ہوتی ہے، یعنی حالت رفع میں ہوتی ہے ہمیشہ، یہ بتا چکا ہوں میں پیچھے آپ کو۔ تو اب جو ضمیر مرفوع ہو اور اسے کیا کہتے ہیں، ضمیر حالت رفع میں وہ مرفوع کہتے ہیں، اور اپنے عامل سے ملی بھی نہیں پڑی تو یہ انتا ہے تو منفصل ہے۔ دیکھیں شکل بھی یاد رکھیں گے یا وجہ آپ کو جو طریقہ بتایا ہے تعریف سے سمجھیں یا شکل سے سمجھیں تو یہ پتہ چل جائے گا کہ یہ مرفوع منفصل ہے۔ اب میں اس کے جواب میں کہتا ہوں انا جنیدن، انا جنیدن، میں جنید ہوں۔ اب دیکھیں آنا مبتدا بن رہا ہے اور جنید کیا بن رہا ہے، خبر۔ اب آپ کو پتہ ہے مبتدا بھی مرفوع ہوتا ہے، جس طرح خبر مرفوع ہوتی ہے اس طرح مبتدا بھی مرفوع ہوتی ہے، تو اب میں نے اپنے لیے ضمیر استعمال کی آنا، تو آنا دیکھیں کون سی حالت میں آ رہا ہے، رفع میں آ رہا ہے، تو یہاں سے بھی پتہ چل گیا کہ یہ آنا دیکھیں مرفوع ہے اور منفصل ہے، یعنی اس کے اپنے عامل کے ساتھ ملا ہوا نہیں ہے حالت رفع میں۔
تو کہنے کا مقصد یہ ہو گیا کہ جب بھی ضمیر حالت رفیع میں ہو اور اپنے عامل کے ساتھ ملی ہوئی نہ ہو تو اسے ہم کہیں گے مرفوع منفصل، اور اگر ضمیر حالت رفیع میں ہو اور اپنے عامل کے ساتھ ملی ہوئی ہو تو اس کو ہم کہتے ہیں ضمیر مرفوع متصل۔ تو یہ ہمارے پاس ان کی شکلیں ہیں جو ہم نے ان شکلوں کو اچھے طریقے سے سمجھ لیا، اور ان شکلوں کو ہم اپنے ذہن کے اندر بٹھا کے ہم ان کی پہچان کر سکتے ہیں کہ کون سی ضمیر کس مقام پہ آ رہی ہے اور یہ ضمیر کی کون سی قسم ہے۔ اس کی آپ اچھے طریقے سے ان کی شکل ذہن کے اندر بٹھا لیں تاکہ آپ کو سمجھنے کے اندر یا کسی مقام پر اس کو دیکھتے ہی آپ پہچان لیں۔ ایک تو ہے نا اس کی تعریف جو میں نے بتا دی ہے، تعریف سے آپ پہچانیں گے، اور ایک ان کی شکل سے۔ تو یہ شکل بھی اگر آپ ان کی یاد کر لیں، جہاں پر بھی آئے گی مرفوع متصل تو وہ اس شکل میں آئے گی، یعنی فعل یہ آپ نے ہٹا لینا ہے، اس فعل کی جگہ کوئی دوسرا ورڈ آ سکتا ہے، وہ دوسرا لفظ آئے گا، لیکن یہ تا تما تم تی تما تنا الف واو نون یہ اسی طرح سے آئیں گے اس کے آگے۔ مثلا میں ناصرہ کا لفظ لے لیتا ہوں، ناصرہ ناصرہ ناصرو نصرت نصرتا نصرنا نصرتا نصرتما نصرتم نصرتی نصرتما نصرتنا نصرت، دیکھیں پیچھے لفظ چینج ہو گیا لیکن آگے چینج نہیں ہوا۔ اس طریقے سے شاربہ کہہ لوں، اس طریقے سے انذرتا، جس طرح میں نے ابھی کہا انذرا انذرا انذرو انذرت انذرتا انذرنا، اکرما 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 اجتنبا اجتنبا اجتنبو، جو بھی پیچھے سے تبدیل کر دوں یہ تبدیل نہیں ہوں گے۔ تو یہ جو ٹچ آ رہے ہیں یہ ضمیریں ہیں، اور یہ ضمیر مرفوع متصل ہیں جہاں پر بھی، اور ان کی شکل جو آ رہی ہے نا ہوا ہما ہم ہی ہما ہونا انت انتم انتم انتی انتم انتن آنا نحنو، یہ جہاں پر بھی اس شکل میں آ جائیں تو آپ بغیر کسی بلا جھجک یعنی بغیر کسی سوچے سمجھے بھی آپ فیصلہ کر سکتے ہیں کہ یہ ضمیر مرفوع منفصل ہے اور کوئی نہیں ہے، اور دوسرا اس کی تعریف سے بھی آپ سمجھ سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ مزید جو ہماری اگلی قسمیں ہیں ان کو ہم تفصیل سے اگلے لیکچر میں پڑھیں گے انشاءاللہ۔ ان کی دہرائی کریں، اگر کوئی چیز سمجھ نہ آئی ہو تو پھر سوال کر سکتے ہیں، واٹس اپ نمبر شو رہا ہے، اور سبق کو دہرائیں بھی صحیح، پچھلے سبق کو بھی لازمی دہرایا کریں۔ جو لوگ پہلی بار یہ لیکچر دیکھ رہے ہیں ان سے گزارش کروں گا کہ پچھلے اسباق کو پہلے سماعت کر لیں گے تو پھر یہ آپ کو لیکچر سمجھنے آسان ہو جائیں گے۔ الحمدللہ رب العالمین اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔